अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन। इंतहाई अफसोसनाक खबर है नासिर काम ईरानी सदर के हवाले से। जैसा कि आपको पता है कि बरोज़ एतवार 19 मई की शाम जो है वो उनके हेलीकॉप्टर को हादसा पेश आता है, उनका हेलीकॉप्टर गुम हो जाता है, जिसके बाद जो है वो एक तशवीश की लहर जो है वो दौड़ जाती है और उसके बाद उनके हेलीकॉप्टर को तलाश करना शुरू कर दिया जाता है। और आज सुबह सवेरे जो है ये खबर आती है कि उनके हेलीकॉप्टर का जो मलबा है वो मिल गया है और ईरानी सदर जो है वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। और अब नाज़े काम हेलीकॉप्टर का मलबा भी जो है वो इस वक्त मिल चुका है और इस हवाले से इंतहाई तशवीशनाक खबर है। क्या इसमें बड़े बड़े सवालात उठे हैं? क्या इसमें जो अमेरिका है और इसराइल है क्या वो इसमें मुलविस है? इस हवाले से बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले आपको डिटेल जो है वो मैं दे दूँ। नाज़े काम सबसे एक तो उम्मत मुसलमा के कह लें कि लीडर जो हैं, और इस वक्त उन्होंने जो एक जिस तरह बहादरी के साथ वो फ़लस्तीन के साथ खड़े हुए थे और इसराइल के ख़िलाफ़ खड़े हुए थे, या उनका जो मौक़िफ़ था और जिस तरह वो सपोर्ट कर रहे थे फ़लस्तीनियों को और फ़लस्तीन के हक़ में, और जिस तरह वो डटे हुए थे, शायद जैसे मैंने बात की इस हवाले से बात करते हैं। लेकिन अब नाज़े काम उनके साथ साथ ये 3 हेलीकॉप्टर थे जो यानी कि 2 हेलीकॉप्टर जो हैं वो इसमें सेफ रहे और तीसरा हेलीकॉप्टर जिसमें सदर इब्राहिम राइसी जो हैं वो मौजूद थे, जिनके हेलीकॉप्टर को हादसा पेश आया। नाज़े काम अब इसमें जो है वो वज़ीर ख़ारजा थे, उनके साथ गवर्नर थे और एक आलिम दीन जो है वो इस हेलीकॉप्टर में थे, जिनके साथ ये हादसा पेश आया और वो इस हादसे में शहीद हो गया। नाज़िर हम इससे पहले 1981 में सदर अली मोहम्मद रजाई और ईरानी वज़ीर आज़म को भी बमबारी में शहीद किया गया था। और ये अब इसमें जो आज वाक़या पेश आया वो मैंने उसकी तफ़सीलात आपके सामने रखी कि एक डैम का इफ्तिताह करने जो है वो गए थे और उस डैम के इफ्तिताह के वापसी के ऊपर ये हादसा पेश आया। अब कहा जा रहा है ये हादसा जो है वो पेश आया कि एक वहाँ पे जो मौसम ख़राब था, धुंध थी, पहाड़ी एरिया था, तो सबसे जो बड़ा सवाल उठता है नाज़िर काम, क्योंकि ये तबरेज़ से कुछ 100 किलोमीटर जो है ये हादसा जो है वो दूर पेश आया है। और जो सबसे इस हवाले से तशवीशनाक ख़बर है कि यानी कि एक सदर जिसका जब कोई हेलीकॉप्टर या जहाज़ परवान भरता है तो वो तमाम सबसे पहले ये रास्ते क्लियर किए जाते हैं, जो सेफ्टी है वो उसको जो देखा जाता है कि क्या जिस जानिब सदर जा रहे हैं वो एरिया सेफ है या नहीं है। तो और उसके बाद 3 हेलीकॉप्टर में से 2 हेलीकॉप्टर का बच जाना और सिर्फ जिसमें सदर इब्राहिम राइसी थे और उनके साथ गवर्नर और वज़ीर ख़ारजा थे उनके हेलीकॉप्टर को हादसा पेश आना, ये इस वक्त सबसे बड़ा जो है वो सवालिया निशान है। और यही वो चीज़ है कि बाकी 2 हेलीकॉप्टर्स का बच जाना और इनके एक हेलीकॉप्टर के साथ जो है वो हादसा पेश आना, ये जो सवालात हैं जो उठे हैं। और इसके पीछे अब ये कहा जा रहा है, जिस तरह मैंने बात की कि उनका जो है वो इसराइल के हवाले से जो मौक़िफ़ था, फ़लस्तीनियों के हक़ में जिस तरह खड़े हुए थे। आपको पता है हाल ही में पाकिस्तान का दौरा करके गए और पाकिस्तान के अंदर खड़े होकर भी उन्होंने जिस तरह फ़लस्तीनियों के हक़ में बात की वो आपके सामने है। जिस तरह फ़लस्तीनियों के हक़ में उन्होंने यहाँ पे उनके हक़ में जो है वो यहाँ पे उनकी सपोर्ट का जो ऐलान किया। नासिर काम अब ये बड़े सवालात जन्म लेते हैं कि इसके पीछे 2 हेलीकॉप्टर्स का बच जाना, एक हेलीकॉप्टर को हादसा आना, क्या इसके पीछे अमेरिका और इसराइल का हाथ है? ये अपनी जगह जो है वो सवालात अब खड़े हैं और इस वाक़ये की जो है वो मुकम्मल तहकीकात जो है वो होनी चाहिए। दूसरी तरफ नाज़िर काम अगर मैं आपको मज़ीद इंतहाई तशवीशनाक अगर ख़बर बताऊँ, जो हेलीकॉप्टर को वाक़या पेश आया और हेलीकॉप्टर की जो वीडियोज़ आई हैं जहाँ पे वो हेलीकॉप्टर का मलबा पहाड़ी इलाके में नज़र आ रहा है, वो ये नासिर काम कि वो हेलीकॉप्टर को जब हादसा पेश आया तो वो जलकर राख हो गया। और वो जब जलने की वजह से ये इब्राहिम राइसी, खारजा और गवर्नर और जो एक आलिम दीन थे, उनकी जो शनाख्त है वो इस वक्त नामुमकिन हो गई है। यानी कि लाशें जलने की वजह से उनकी जो शनाख्त है वो नहीं हो पा रही कि यानी कि जो एक्चुअल होता है ना डेड बॉडीज सही रहे, यानी ये यूँ कह लें कि डेड बॉडीज़ जो हैं वो मुकम्मल जल गई हैं। ये इस वक्त की वहाँ सूरत हाल है और ये इंतहाई अफसोसनाक आज सुबह सवेरे जो है वो ख़बर आई है। नाज़िर काम पूरा आलम इस्लाम, जितने भी इस्लामी ममालिक हैं, वो इस वक्त जो हैं वो सोग में हैं और गम में हैं और इस सारी सूरत हाल के ऊपर अफसोस का इजहार कर रहे हैं। आगे बढ़े तो नाज़िर काम 2 और बड़ी ख़बरें हैं जो इस्लामाबाद से हैं, वो ले लें कि इस वक्त इस्लामाबाद में भी थरथली मची हुई है। आपको पता है कि सेनेटर मुश्ताक अहमद ख़ान है,
اور وہ ایک بڑی مہم چلا رہے ہیں فلسطین کے حق میں، سیو غزہ کے نام سے احتجاج بھی کرتے ہیں، ریکارڈ کرواتے ہیں، مختلف جگہ کے اوپر ان کے کیمپ لگے ہوئے ہیں۔ تو ان کے ایک کیمپ کے اوپر حادثہ پیش آیا ہے، ایک گاڑی نے جو ہے وہ حملہ کیا ان کے کیمپ کے اوپر، جس کے نتیجے میں 2 لوگ جو ہیں وہ شہید ہوئے، اور وہ بھی بری طرح ان کی جو باڈیز ہیں وہ مسخ ہو گئی ہیں۔ تو یہ بھی ایک بڑا حادثہ پیش آیا، جس میں سینیٹر مشتاق نے پھر ٹویٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ ہم اپنے 2 شہید کارکنوں کا جنازہ ڈی چوک میں پڑھیں گے۔ یہ منصوبہ بند حملہ تھا، پولیس کی منت سماجت کی، لیکن پولیس غیر مسلح تھی اور خاموش تماشائی بنی رہی۔ دونوں شہداء اور غزہ اور فلسطین ہیں، ان دونوں شہداء کا خون وفاقی حکومت، اسلام آباد انتظامیہ، اسلام آباد پولیس کے ذمہ ہے۔ ہماری تحریک پرامن تھی، پرامن رہے گی۔ عوام اسرائیل نواز حکومت کے خلاف نکلے، یعنی کہ انہوں نے اس گورنمنٹ کو اسرائیل نواز گورنمنٹ قرار دے دیا اور تمام واقعہ کا ذمہ دار وفاق اور گورنمنٹ کو قرار دے دیا اس ساری صورتحال کو۔ اب اس حوالے سے ناظرین کرام جو خبریں آ رہی ہیں، جو رپورٹ ہو رہا ہے، اس سارے حادثے کے بعد اسلام آباد کی یونیورسٹی کے اندر سے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے ڈی چوک کا رخ کر لیا، اور 5 بجے ایک بڑا مظاہرہ جو ہے وہ ڈی چوک کے اوپر ہونے جا رہا ہے، اور لوگوں کا ایک سمندر جو ہے وہ اس نے ڈی چوک کا رخ اختیار کر لیا، اور اس وقت اسلام آباد سے خبریں جو ہیں وہ کچھ اچھی نہیں ہیں۔ آگے بڑے ناظرین کرام، جو تیسری بڑی خبر ہے وہ ایک شاعر صحافی جو اس وقت اغوا ہوئے ہیں نامعلوم افراد کی حراست میں، ان کے حوالے سے بڑا ایک انکشاف ہوا، اور جسٹس محسن اختر کیانی نے اس حوالے سے صبح سویرے بڑا کھڑا کیا ہے، وہ سن لیں ناظرین کرام۔ سب سے پہلے تو آج جب سماعت ہوئی تو جو ان کی وکیل ہیں ایمان مزاری، انہوں نے ایک بڑا انکشاف کیا، وہ یہ ہے، انہوں نے کہا کہ جو شاعر احمد فرحاد ہیں، انہوں نے جسٹس محسن اختر کیانی کی عدالت میں انکشاف کیا ان کے سامنے، کہا کہ 17 مئی کو احمد فرحاد کے نمبر سے ہمیں واٹس اپ کال آئی اور ہمیں کہا گیا کہ جو درخواست ہے وہ واپس لے لیں، یعنی کہ اگر آپ درخواست واپس لے لیتے ہیں تو احمد فرحاد جو ہے وہ واپس آ جائے گا۔ اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ 3 ڈرافٹ شیئر کیے، انہوں نے کہا کہ آپ عدالت کو کہیں کہ احمد فرحاد خود گیا، احمد فرحاد واپس نہیں آئے، اس لیے ہم درخواست واپس جو ہے وہ نہیں لے رہے۔ تو یہ ناظرین کرام انہوں نے کہا کہ یعنی کہ انہوں نے کہا احمد فرحاد واپس نہیں ہے تو ہم لہٰذا درخواست واپس نہیں لے رہے، ہمیں کہا گیا کہ آپ درخواست واپس لے لیں تو جو ہے وہ یہ تمام چیزیں ہو جائیں گی۔ دوسری جانب ناظرین کرام اس حوالے سے جو محسن اختر کیانی ہیں انہوں نے کہا کہ اپنے ڈی جی کو کہیں، اٹارنی جنرل کو انہوں نے کہا کہ اپنے ڈی جی کو کہیں، یعنی کہ ڈی جی ایس آئی کو، کہ مجھے ہر حال میں جو اغوا کیا ہوا بندہ وہ چاہیے۔ سیکٹری دفاع کو انہوں نے یہ مکالمہ کرتے ہوئے کہا، اور سیکٹری دفاع کو انہوں نے 3 بجے کا وقت دیا، انہوں نے کہا کہ ہر حال میں جو ہے وہ اس کو وہاں پہ جو ہے وہ 3 بجے تک جواب دیں اس حوالے سے، نہیں تو میں اس حوالے سے آرڈر پاس کروں گا۔ یہ انہوں نے جو وزارت دفاع کے نمائندے ہیں ان سے انہوں نے یہ مکالمہ کرتے ہوئے جسٹس محسن اختر کیانی نے گفتگو کی۔ ناظرین کرام یہ بہت اچھی اور بہت بڑی پیش رفت ہے، جو نامعلوم اس طرح لوگوں کو اٹھا لیتے ہیں، اغوا کر لیتے ہیں، اور پھر ان کا بعد میں پتہ بھی نہیں چلتا کہ جناب وہ کدھر ہیں، ان کے ساتھ ظلم و ستم زیادتی کی جاتی ہے، ٹیکے لگائے جاتے ہیں۔ ہمارے ایک صحافی بھائی نے انکشاف کیا کہ ان کو پھر پتہ نہیں کون سے انجیکشن لگائے جاتے ہیں۔ تو اس حوالے سے ججز ڈٹ گئے ہیں، وہ جسٹس بابر ستار کی شکل میں ہوں، جو جسٹس محسن اختر کیانی کی شکل میں ہوں، اور یہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہوئی ہے کہ جناب انہوں نے کہا اپنے ڈی جی سے پوچھ کے ہمیں بتائیں کہ جناب بندہ کدھر ہے۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔